अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल अमीन व अला आलिहि व सहबिही अजमईन, अम्मा बाद। क़िस्से अंबिया अलैहिस्सलाम के इस सिलसिले की चौथी कड़ी लेकर आपके सामने हाजिर हुआ हूँ। हमारी बात हो रही थी आदम अलैहिस्सलाम से मुतल्लिक। आज हम बात करेंगे कि आदम अलैहिस्सलाम जब दुनिया में आए, ज़मीन पर उतारे गए, तो उस वक्त क्या हुआ। तो देखिए, इससे पहले हम देख चुके हैं कि आदम अलैहिस्सलाम ने जन्नत में एक गलती की थी, उनसे एक चूक हुई थी, बाद में अल्लाह ताला ने उन्हें माफ़ कर दिया, लेकिन उसके बाद अल्लाह ताला ने उन्हें दुनिया में उतार दिया। दुनिया में कहाँ पे उतारा, तो इसके बारे में कोई सही रवायत मौजूद नहीं है, न तो कुरान की आयत में है और न अल्लाह के नबी की किसी हदीस में है। अलबत्ता मुसन्नफ़ अब्दुर रज़्ज़ाक़ में अली रज़ी अल्लाह अन्हु से सही सनद से साबित है। वो कहते हैं कि खैरु वादियैनि फिन्नासि ज़ी मक्का व वादिन फिल हिंद हबत बिही आदम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अली रज़ा फरमाते हैं कि ज़मीन में दो वादियाँ, दो जगहें बहुत अच्छी हैं। एक जगह मक्का में है और दूसरी जगह हिंदुस्तान में है। हबत बिही आदम, जहाँ पे आदम अलैहिस्सलाम नाजिल हुए थे, जहाँ उतरे थे। तो अली रज़ी अल्लाह अन्हु से ये रवायत सही सनद से साबित है, बल्कि शेखैन की शर्त पर यह रवायत साबित है कि अली रज़ा ने फरमाया कि आदम अलैहिस्सलाम हिंदुस्तान में उतरे थे। लेकिन ये अली रज़ी अल्लाह अन्हु से साबित है। अब इस बात की कोई ज़मानत नहीं है, कोई गारंटी नहीं है कि अली रज़ी अल्लाह तआला ने ये बात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ही सुनी है या किसी अहले किताब से सुनी है, यानी इसराइली रवायत है। और ज़न्ने गालिब ये है कि ये इसराइली रवायत ही है, मतलब इसको हम हदीस रसूल नहीं कह सकते, हुक्मन मरफू भी नहीं कह सकते, क्योंकि इसका माखज़ इसराइली रवायात भी हो सकती हैं। तो ये शायद इसराइली रवायत है, अली रज़ा ने इसको बयान फरमाया है। लेकिन बहरहाल इतनी बात तो है कि सहाबा में से अली रज़ा ये बयान करते थे कि आदम अलैहिस्सलाम हिंदुस्तान में उतरे। आगे बढ़ते हैं, एक चीज़ और वाज़ेह कर दें कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आदम अलैहिस्सलाम को धरती पर, ज़मीन पर क्यों उतारा। बाज़ लोग ये समझते हैं कि जन्नत में जो गलती की थी आदम अलैहिस्सलाम ने, उसकी पादाश में बतौर सज़ा अल्लाह तबारक व तआला ने आदम अलैहिस्सलाम को इस धरती पर उतार दिया। ये बात दुरुस्त नहीं है। जन्नत में आदम अलैहिस्सलाम से एक गलती हुई, उन्होंने माफ़ी मांगी, अल्लाह ने माफ़ किया, वो मामला ख़त्म हो गया। लेकिन धरती पर उनका उतारा जाना ये पहले से प्लान था, ये पहले से तय था। सूरह बकरा में अल्लाह ताला ने कहा फरिश्तों से आदम अलैहिस्सलाम को बनाने से पहले, इन्नी जाइलुन फिल अर्द खलीफा, कि मैं ज़मीन में एक नस्ल पैदा करना चाहता हूँ, यानी आदम अलैहिस्सलाम को, इंसानों को पैदा करना चाहता हूँ। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन पहले से ही ये फैसला कर चुका था कि आदम अलैहिस्सलाम और उनकी औलाद को इस धरती पर बसाना है। ये अल्लाह का पहले ही फैसला हो चुका था। और फरिश्तों ने उस टाइम पे कहा भी था कि यहाँ पे एक मखलूक और पैदा की जा चुकी है, उन्होंने बहुत फसाद फैलाया, तो अल्लाह ताला क्यों इनको पैदा कर रहा है। तो पूरी तफसील सूरह बकरा में है। तो ये जो गलत फहमी है कि आदम अलैहिस्सलाम को धरती पर इसलिए उतारा गया क्योंकि उन्होंने गलती की थी, ये ठीक नहीं है, ये दुरुस्त नहीं। सही बात है कि पहले से अल्लाह रब्बुल आलमीन का प्लान था, उस प्लान के तहत वो उतारे गए। ये और बात है कि ये जो गलती हुई ये एक बहाना बन गई। अगर ये गलती ना होती तो भी अल्लाह ने प्लान ये किया था, उनको यहाँ पे उतारना है, लेकिन ये गलती एक ज़रिया बन गई। लेकिन ये गलती वजह नहीं है, ये एक ज़रिया है लेकिन वजह नहीं है धरती पर उनके उतारे जाने की। वो तो पहले ही से अल्लाह ताला ने प्लान किया था कि उनको ज़मीन में बसाएगा। और सही बुखारी वगैरह में एक रवायत भी है कि अबू हुरैरा रज़ा फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इहतज आदम व मूसा, आदम और मूसा अलैहिस्सलाम, इन दोनों के बीच में बहस हो गई। अभी आदम अलैहिस्सलाम पहले नबी हैं, मूसा अलैहिस्सलाम बहुत बाद के हैं, तो दोनों में बहस कैसे हुई। ज़िंदगी में तो दोनों एक दूसरे से मिल नहीं सकते। तो बाद लोगों ने कहा कि आलम अरवाह में, बाद लोगों ने कहा कि ख्वाब में। तो बहरहाल कैसे भी अल्लाह आलम, लेकिन ये तो साबित है अल्लाह के रसूल ने कहा कि दोनों के दरमियान हुज्जत हुई। कहा अंत आदमुल्लज़ी अखरजतका खतीअतुका मिनल जन्नह, कहा कि आप वही आदम हैं जिनकी गलती ने उन्हें जन्नत से निकाल दिया। फ़क़ाल लहू आदम, तो आदम अलैहिस्सलाम ने कहा अंत मूसा लज़ी इस्तफ़ाका अल्लाहु बिरिसालातिही व बिकलामी, आप वही मूसा हैं जिनको अल्लाह ताला ने अपने पैगाम के लिए, अपने कलाम के लिए चुना। सुम्मा तलूमुनी अला अम्रिन क़ुद्दिरा अलैया क़ब्ल अन उख़लक़, आप एक ऐसे मामले पर मेरी मलामत कर रहे हैं। आदम अलैहिस्सलाम ने क्या कहा ए मूसा, आप मेरी मलामत एक ऐसे मामले पर कर रहे हैं कि क़ुद्दिरा अलैया क़ब्ल अन उख़लक़,
جو میری تخلیق سے پہلے مقدر بن چکا تھا. یعنی اللہ رب العالمین یہ طے کر چکا تھا کہ آدم علیہ السلام کو یہاں بسانا ہے. تو آدم علیہ السلام نے سمجھایا کہ غلطی تو ہوئی ہے لیکن اس غلطی کی وجہ سے ہم یہاں دھرتی پر نہیں آئے ہیں، یہ تو اللہ نے پہلے سے پلان کر کے رکھا تھا. فقال رسول اللہ، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ فحج آدم موسیٰ، آدم علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام پر غالب آ گئے جب انہوں نے یہ بات کہی. تو آگے بڑھتے ہیں. آدم علیہ السلام اس دھرتی پر آ گئے تو اس کے بعد ان کی نسل بھی بڑھی اور ان کی اولاد بھی ہوئی، جس میں قابیل اور حابیل یہ دو نام ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھی ان کا تذکرہ کیا ہے، بلکہ اس میں قابیل نے اپنے بھائی حابیل کو قتل بھی کر دیا تھا اور یہ انسانی تاریخ کا پہلا قتل تھا. صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ قیامت تک جتنے بھی قتل ہوں گے تو اس موقع سے کچھ گناہ قابیل کو بھی جائے گا جس نے اس قتل کی شروعات کی ہے. اس کے بعد آدم علیہ السلام اس دنیا میں اپنی زندگی، اپنی عمر گزار کے رخصت ہوتے ہیں. ان کی رخصتی کا جب وقت آتا ہے تو ابن سعد کی ایک روایت ہے کہ وہ کہتے تھے کہ مجھے جنت کے پھل کھانے ہیں، بہت یاد آ رہے ہیں. ظاہر ہے کہ وہ جنت میں رہ چکے تھے اور بہت سارے پھل کھا چکے تھے، صرف ایک پھل سے اللہ نے روکا تھا، باقی تو سب کھا پی رہے تھے. تو وہ ان کو یاد آ رہے تھے تو وہ کہتے تھے مجھے جنت کے پھل یاد آ رہے ہیں. یہ اشارہ تھا کہ اس دنیا سے جانے کا وقت ان کا ہو چکا ہے. اور سنن ترمذی کی ایک روایت ہے کہ جب آدم علیہ السلام کے پاس فرشتہ آیا ان کی جان نکالنے کے لیے تو آدم علیہ السلام نے کیا کہا قد اجلت، تم تو بہت پہلے آ گئے، ابھی میرا ٹائم نہیں ہوا ہے. تو قد کتب لی 1000 سنہ، میری عمر تو 1000 سال ہے، یعنی اللہ نے مجھے جو بتایا تھا وہ 1000 سال زندہ ہے. بہت سارے انبیاء علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ بتا دیتا ہے کہ تمہیں کب تک رہنا ہے، موت کا وقت بھی اللہ تعالیٰ بتا دیتا ہے. تو اس روایت کے مطابق اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو بھی بتایا کہ تمہاری عمر 1000 سال ہے. تو فرشتے سے کہا کہ ابھی تو 1000 سال نہیں ہوئی، پھر کیسے آگے؟ قال بلا، فرشتے نے کہا ہاں ٹھیک ہے آپ کی عمر 1000 سال تھی، وَلَكِنَّكَ جَعَلْتَ لِابْنِكَ دَاؤُدَ 60 سنہ، لیکن آپ نے 60 سال اپنے بیٹے داؤد کو دے دیا ہے. تو یہ روایت لمبی ہے. شروع میں یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے جب داؤد علیہ السلام کا ذکر کیا آدم علیہ السلام کے پاس تو آدم علیہ السلام نے کہا کہ میری عمر کے 60 سال ان کو دے دینا. تو اللہ نے کہا ٹھیک ہے، تو 60 سال ان کو دے دیا گیا. تو ان کا جو 1000 سال تھا اس میں 60 سال مائنس ہو گیا. تو اس سے پہلے جب پہنچ گئے فرشتے جان نکالنے کے لیے تو یہ کہہ رہے کہ ابھی تو میرا پورا نہیں ہوا. تو فرشتوں نے یاد دلایا کہ آپ اپنا 60 سال کسی اور کو دے چکے ہیں، اس لیے آپ کا وقت پورا ہو چکا ہے. تو یہاں پہ ہے کہ فجاہد ذریتہم، تو آدم علیہ السلام کو یاد نہیں آیا کہ کبھی ایسا ہوا تو انہوں نے انکار کیا. تو اب ان کی پوری نسل سے ایسی چوک ہوگی، یعنی وہ بھول جایا کرے گی. اور آگے ونسیہ فنسیہ ذریتہ، آدم علیہ السلام بھول گئے، اب ان کی ذریت بھی بھولا کرے گی. تو یہ بشری تقاضا ہے، یہ بشری صفت ہے کہ آدمی بات بھولا کرے گا. آدم علیہ السلام سے بھی یہ بھول ہوئی تھی، اس لیے لوگ بھول سکتے ہیں. فَمِن يَوْمَئِذٍ أُمِرَ بِالْكِتَابِ وَالشُّهُودِ، تو حدیث کے آخری الفاظ ہیں کہ اسی دن سے حکم دیا گیا ہے کہ اب لکھ لیا جائے معاملات کو اور گواہ بنا لیا جائے، کیونکہ بھولا جا سکتا ہے، کوئی انکار کر سکتا ہے، اس لیے ایسا کوئی معاملہ ہو تو اس کو لکھ لیا جائے اور گواہ بنا لیا جائے. بہرحال جب ان کی موت کا وقت آ گیا تو ان کی موت واقع ہو گئی. مستدرک حاکم کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب ان کی وفات ہوئی لما توفی آدم غسلته الملائکۃ بالماء وترا والحدوا له وقالوا هذه سنة آدم في ولده، کہ جب ان کی وفات ہوئی تو آدم علیہ السلام نے ان کو غسل دیا اور طاق عدد میں ان کو نہلایا، والحدوا، اور ان کی لحد بنائی، قبر بنائی، اور کہا هذه سنة آدم في ولده، کہ یہی سنت ہے آدم اور ان کی اولاد کے لیے کہ جب بھی کوئی فوت ہوگا تو ان کو ایسے نہلایا جائے گا، ایسے ان کو قبر میں دفن کیا جائے گا. تو یہ آدم علیہ السلام کے آخری وقت کے حالات تھے کہ کس طرح سے دنیا میں آئے اور پھر اس دنیا سے گئے. صحیح بخاری کی ایک روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج میں گئے تھے تو وہاں جن انبیاء سے آپ کی ملاقات ہوئی تھی اس میں آدم علیہ السلام بھی تھے، اس کا بھی تذکرہ ہے. اسی طرح بہت ساری احادیث میں یہ بھی ہے کہ قیامت کے دن اللہ رب العالمین جب انسانوں کو جنت میں داخل کرے گا تو آدم علیہ السلام کی حیت پر، ان کی کیفیت پر، ان کی شکل میں داخل کرے گا. تو یہ چند باتیں تھیں آدم علیہ السلام کی زندگی سے متعلق، جسے ہم نے کئی حصوں میں آپ کے سامنے پیش کیا ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے کہ اس میں جو بھی ہمارے لیے سیکھنے کی بات ہے ہم اس کو سیکھیں، اس پہ عمل کریں. آمین رب العالمین.